वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ बात कर लेंगे इंपॉर्टेंट चीज़ों के हवाले से, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस ने वफाकी दारुल हुकूमत के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक बहुत ही अहम कदम उठाया है, जिसमें ऑनलाइन टैक्सी वेरिफिकेशन ऐप का बाज़ाब्ता तौर पर अब इजरा कर दिया गया है। क्योंकि डेली बेसिस पे ख़वातीन की अगर मैं बात करूँ तो इन ड्राइव यूज़ करती हैं, यंगो इस तरह की जो ऑनलाइन टैक्सी हैं उनको इस्तेमाल करती हैं। और इस ऐप का मकसद ऑनलाइन टैक्सी बुक करने वाले शहरियों खुसूसन ख़वातीन को महफूज सफ़र की सहूलत फराहम करना है और पुलिस टैक्सी सर्विसेज के दरमियान रवाबित को मौसर बनाना है। और इस ऐप के बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं कि किस तरह से कौन कौन सी फैसिलिटीज़ जो हैं वो प्रोवाइड की जा रही हैं खुसूसन ख़वातीन को। बिल्कुल ऐसे ख़वातीन उज़ात हमारे पास स्टूडियो में बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत मौजूद हैं। डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब जो कि SSP हैं, इस तमाम तर सूरत हाल को देख रहे हैं, सेफ सिटी ऑपरेशन को देख रहे हैं। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो आपको वेलकम हैविंग मी। ये ख़वातीन वाला इशू तो बहुत इंपॉर्टेंट है, गज़ल ने तो उसी के बारे में पूछ लिया, लेकिन मैं थोड़ा सा सेफ सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से पूछना चाहूँगा आपसे कि ऑलमोस्ट तकरीबन 3000 कैमरास तो आप इंस्टॉल कर चुके हैं। कितना ज़्यादा फीडबैक मिलता है, कितना ज़्यादा क्राइम कंट्रोल हुआ या फिर क्राइम के ऊपर आपकी इम्प्लीमेंटेशन हो जाती है आपके पास जब कैमरा होता है, और इसको एक्सपेंड करने के क्या प्लान है आपके? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेफ सिटी का जो प्रोजेक्ट है ये 2016 में इस्लामाबाद में इम्प्लीमेंट हुआ था, क्योंकि उस टाइम शहर इतना एक्सपेंड नहीं था। तो अभी जो हमारे पास 3000 के करीब जो कैमरे हैं वो 35% ऑफ इस्लामाबाद को कवर कर रहे हैं। मोस्टली जो सेक्टर्स हैं इस्टेब्लिश्ड उनको कवर कर रहे हैं, जो रूरल एरियाज़ हैं वो अभी अनकवर्ड है। उसको कवर करने के लिए जो अभी हुकूमत ने और स्पेशली जो हमारे इंस्पेक्टर जनरल इस्लामाबाद पुलिस सैयद अली नासिर रिजवी, ये उनका इनिशिएटिव था कि हम इस्लामाबाद के एंट्री एग्जिट्स को और जो रूरल एरियाज़ है उनको भी हम कवर कर सकें। तो इसलिए अभी हमारा एक प्रोजेक्ट जो है वो एक्सपेंशन ऑफ सेफ सिटी इस्लामाबाद जो है वो शुरू हो गया है। इसमें हम अराउंड कोई 3300 की कैमरे हैं वो हम अभी इस्लामाबाद में मजीद लगाने जा रहे हैं। ज़बरदस्त, सही हो गया। और इससे जराइम भी काफ़ी कंट्रोल हुआ आप बता रहे हैं। जी बिल्कुल। ये इस्लामाबाद में आप समझे कि कोई जुर्म हो जाता है तो हम इन कैमरों के ज़रिए जो है वो हम उसको ट्रेस बैक कर लेते हैं। अभी रिसेंटली बहुत सारे हाई प्रोफाइल केसेस हुए, आपने टीवी पे भी कवर किया होगा जी। और वो सारे जितने भी केसेस हैं उसमें जो इनिशियल इन्फॉर्मेशन है वो सेफ सिटी कैमरों से ही हम अपने जो फील्ड फॉर्मेशन है उसको देते हैं और वो फिर आगे उसको ट्रेस करते हैं। स्पेशली जो अभी हमारी एक जो बेटी थी सना यूसुफ, उसका कत्ल हुआ, उसको हमने ट्रेस बैक किया फॉर्च्यूनर गाड़ी जिसमें वो मुलजिम आया था और उसका पूरा ट्रैक निकाल। इससे पहले एक केस हुआ था जिसमें एक लैला खातून थी जिसके साथ रेप हुआ था, बिल्कुल, तो उसको भी हमने ट्रेस किया। इसके अलावा बहुत सारे जितने भी बड़े रॉबरीज के केसेस आते हैं, मर्डर्स के केसेस आते हैं हीनस, तो वो तमाम हम जो इनिशियल इन्फॉर्मेशन है वो सेफ सिटी के कैमरों से ही हम उसको ट्रेस करते हैं और आगे फिर वो जो इन्फॉर्मेशन है वो फील्ड फॉर्मेशन को देते हैं। डॉक्टर साहब सना वाला केस तो मेरे ख्याल स्टेट ऑफ द आर्ट था, फिर आपने 2-3 केसेस और भी गिनवाए, लेकिन एक थोड़ी सी शिकायत आवाम की ये भी रहती है कि किसी मतलब वर्क फोर्स के हवाले से, शायद आप लोगों के पास वर्क फोर्स है या नहीं है। रावलपिंडी का तो मेरा इस तरह का हुआ, मैंने खुद भी वहाँ पे फेस किया कि जब हम उनको सेफ सिटी कैमरा या फिर कैमरा की लोकेशन देते तो उस तरह से वो ट्रैक नहीं कर पाते। तो क्या सारे केसेस को आप उसी प्रायोरिटी में देखते हैं या सिर्फ हाई प्रोफाइल केसेस को प्रायोरिटीज में देखते हैं? नहीं, हम तकरीबन तमाम केसेस को जो स्पेशली जो स्ट्रीट क्राइम के केसेस हैं, जो स्नैचिंग के हैं, जिसमें झपट्टा मारते हैं, रॉबरीज करते हैं, जो रोड के ऊपर जो क्राइम होता है वो हम उसमें ज़रूर ट्रैक करते हैं। और स्पेशली जो हाई प्रोफाइल केसेस हो उसमें तो मस्ट है, लाजमी है। और बहुत सारे और केसेस में भी जो है वो सेफ सिटी एविडेंस जो है वो जो हमारे इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स हैं उनको वो प्रोवाइड करते हैं हम। तो ऑलमोस्ट ऑल केसेस में सेफ सिटी की जो है मदद ली जाती है हमारे जो फील्ड फॉर्मेशन है हमारे आईओ से। सही हो गया। अच्छा, अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं इस ऑनलाइन वेरिफिकेशन ऐप के हवाले से, क्योंकि जाहिर है ख़वातीन जो कि डेली बेसिस पे मैंने पहले भी जिक्र किया था उनके लिए बहुत ज़रूरी है उनको बताना कि किस तरह से वो इसकी फैसिलिटीज़ हासिल कर सकती हैं जो आप लोग दे रहे हैं। तो थोड़ा सा उसके बारे में एलैबोरेट कीजिएगा। जी बिल्कुल। इस्लामाबाद की भाषियों की जो हिफाजत है वो हमारी अवलीन तरजीह है, और जो सिटीजन्स हैं उनको फैसिलिटेट करना और उनको एक तहफ़्फ़ुज़ जो है वो उनको प्रोवाइड करना,
یہ ہماری جو آئی جی پولیس ہے سید علی ناصر رضوی، یہ ان کی اولین ترجیح ہے، اور اسی کے مشن کے مطابق ہم نے ایک آن لائن ٹیکسی ویریفیکیشن ایپ بنائی ہے جو ٹی وی ایس کے نام سے ہمارے اسلام آباد پولیس کے پیج کے اوپر موجود ہے، اور وہاں سے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، ٹی وی ایس کام اس طرح کرتا ہے کہ ہم نے اسلام آباد میں جتنے بھی ٹیکسیز ہیں جو آن لائن ٹیکسیز ہیں، جس طرح یانگو ہے، ان ڈرائیو ہے، کریم ہے، ان کے ساتھ ہم نے کولیبریشن کی ہے، اور ان کے جو ٹیکسیز ہیں ان کے اوپر ہم ایک کیو آر کوڈ لگا رہے ہیں۔ ابھی تک تقریباً ہم کوئی 2000 کے قریب جو ٹیکسیز ہیں ان کے اوپر ہم نے کیو آر کوڈ جو ہے وہ لگایا ہوا ہے۔ کیو آر کوڈ جو ہے وہ پیچھے جو شیشہ ہے اس کے اوپر یہ لگا ہوا ہے۔ اب اس کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی خاتون یا سٹیزن وہ ٹیکسی میں سفر کرنا چاہتا ہے اور اس نے کوئی ٹیکسی بلائی ہے، تو وہ سب سے پہلے وہ کیو آر کوڈ جو ہے اس کو سکین کر لے۔ تو جب سکین کریں گے تو اس کو اس کی گاڑی کی تفصیل اور ڈرائیور کی تفصیل جو ہے وہ اس میں آ جائے گی، تو وہ اس سے ویریفائی کر لے کہ آیا وہ جو ڈرائیور ہے وہ وہی ہے جو رجسٹرڈ ہے یا گاڑی بھی وہی ہے۔ تو جب وہ ہو جائے کہ تصدیق کہ یہ وہی ہے، پھر اس میں وہ سفر کرے۔ اکثر یہ ہمارے ایکسپیرینس میں آیا ہے کہ جو خواتین اسپیشلی جو ٹیکسیز بک کرتی ہیں تو نہ گاڑی وہی ہوتی ہے اور نہ ڈرائیور وہی ہوتا ہے، تو اس میں پھر جو ہے وہ کرائم کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہو سکتا ہے ان خواتین کے ساتھ۔ چوری بھی ہو جاتی ہے، ان کا سامان بھی چوری ہو جاتا ہے، یا ہراسمنٹ کی بھی ایشوز آتے ہیں۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ وہ کیو آر کوڈ سکین کریں، اور جب گاڑی کی تصدیق ہو جائے تو اس کے بعد اس گاڑی میں سفر کریں۔ ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب، اگر اس کیو آر کوڈ کی بات کی جائے تو اس میں اور کیا کیا اسپیسیفیکیشنز ہیں؟ جب آپ یہ کیو آر کوڈ لگاتے ہیں تو کون کون سے آپشنز آتے ہیں خاتون کے پاس بھی، یا پھر ایک جو مرد وہاں پہ رائڈ کر رہے ہیں اس کے پاس بھی کون کون سے آپشنز اور بھی آتے ہیں؟ میں تمام سٹیزن سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایک تو یہ ہمارا جو ایپ ہے ٹی وی ایس، اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو اپنے موبائل میں رجسٹر کریں۔ جب آپ رجسٹر کریں گے تو اس میں آپ اپنی تفصیل دیں گے، اور اس میں ایک تو یہ ہے کہ ایک آپشن ہے کہ اگر کسی خاتون نے سفر کرنا ہے اور تو وہ اپنی لائیو لوکیشن بھی وہ شیئر کر سکتے، لیکن وہ آپشنل ہے۔ اگر وہ نہیں کرنا چاہتی تو ہمارے اس ایپ میں ایک پینک بٹن ہے، جو پینک بٹن اگر وہ پریس کرے گی تو سیدھا ہمارے کنٹرول روم میں اس کی وہ جو ہے، کیونکہ وہ موبائل لائیو لوکیشن بھی آ جائے گی، ہمیں کال آ جائے گی۔ ہمارے جو پولیس آپریٹرز ہیں وہ اس نمبر پہ اس نمبر پہ وہ کال کریں گے کہ بھئی آیا اس کے ساتھ کیا ایمرجنسی ہے یا کیا جو ہے اس کو کوئی سروس ریکوائرڈ ہے۔ تو ایک تو پینک بٹن ہے، ایمرجنسی میں پولیس کو انفارم بھی کر سکتی ہے، اور دوسرا یہ کہ اپنا جو ٹیکسی ہے اس کو بھی ویریفائی کر سکتی ہیں کہ جو اس نے جو ٹیکسی بک کی ہے وہ وہی ٹیکسی ہے یا کوئی اور ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور ڈاکٹر صاحب لاسٹلی ہمارے پاس وقت تو کم ہے، لیکن ایک سوال رہ گیا، وہ جو کیو آر کوڈ آپ سکین کریں گے تو وہ کیو آر کوڈ تو کوئی پولیس والا بھی ناکے پہ کھڑے ہو کے سکین کر سکتا ہے، تو اس میں اگر ڈرائیور وہ نہیں ہے، گاڑی وہ نہیں ہے، تو اس کے حوالے سے بھی کوئی چالان وغیرہ کا آپ نے سوچا ہے کہ وہ کر سکتے ہیں؟ جی بالکل، ابھی ہم نے جب یہ ٹیکسی ویریفیکیشن سسٹم سٹارٹ کیا ہوا ہے، ابھی ہم جو یہاں پہ جو آن لائن ٹیکسیز چل رہی ہے ان کے ساتھ کولیبریشن کی ہے، اور یانگو کے ساتھ اسپیشلی ہم نے ایک ایم او یو سائن کیا ہے کہ جتنے بھی وہ گاڑیاں رجسٹر کریں گے وہ ان کو اسلام آباد پولیس کے پورٹل کے اوپر بھی وہ رجسٹر ہوں گی۔ تو اب یہ ایک پروسیس چل رہا ہے، اور اس کے بعد جب ہم یہ اس کو کمپلیٹ کریں گے تو پھر ہم ایک اس کی انفورسمنٹ بھی کریں گے کہ جن ٹیکسیز پہ کیو آر کوڈ نہیں لگا ہوگا وہ اسلام آباد کی حدود میں ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے اور وہ کنفسکیٹ ہوں گی۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر محمد اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جتنا کرائم کنٹرول ہو سکتا ہے اتنا کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، اس طرح کے آپ یہ کہیں کہ منصوبے لا کر۔ یہاں پر لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ اسٹے ود اس۔